Assalamu alaikum dear students and dear viewers, welcome to REC official. So dear students, आज हम एक नई वीडियो के साथ हाजिर है जो कि हम एडजेक्टिव्स के बारे में करेंगे इंशाल्लाह. सो डियर स्टूडेंट्स, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें. थैंक यू वेरी मच और बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलिएगा. थैंक यू वेरी मच फॉर दैट. सो डियर स्टूडेंट्स, स्टार्ट करते हैं फ्रॉम एडजेक्टिव के व्हाट इज़ एडजेक्टिव के एडजेक्टिव जो है ये होता क्या है. सो हम उर्दू में एडजेक्टिव को हम उर्दू में इसमें सिफत कहते हैं, यानी सिफत खूबी या खामी बयान करने वाला एक लफ्ज़. सो इसमें सिफत इसलिए इसको हम बोलते हैं. हम इसको डिफ़ाइन इस तरह करते हैं, द वर्ड या अ वर्ड, एक लफ्ज़ या द वर्ड भी हम लिख सकते हैं. दैट अ वर्ड दैट मॉडिफाइज अ नाउन. अ नाउन और हम कह सकते हैं फ्रेजल नाउन. फ्रेजल नाउन. सो दोनों, या फ्रेजल कोई नाउन हो या नाउन हो, जस्ट नाउन, इन दोनों को अगर एक लफ्ज़ मॉडिफाई करे, उसकी खसूसियत बयान करे, उसकी बुराई बयान करे या उसकी खामी बयान करे, तो कोई लफ्ज़ ऐसा हो जो किसी भी नाउन का या किसी भी फ्रेजल नाउन का की खसूसियत बयान करे, उसकी खामी बयान करे या उसकी यानी खूबी बयान करे, तो ऐसे लफ्ज़ को हम एडजेक्टिव बोलते हैं. Adjective as a word that modifies, describes the quality or state of being of a substance of a noun. यानी किसी भी नाउन का अगर क्वालिटी बयान की जाए, कोई लफ्ज़ ऐसा हो, कोई वर्ड ऐसा हो जो किसी भी नाउन का या फ्रेजल नाउन का क्या बयान करे, डिस्क्राइब करे या मॉडिफाई करे, यानी ये भी बयान करना है, या मतलब मिसाल के तौर पर उसकी खामी बयान करना या उसकी किसी चीज़ की खूबी बयान करना, किसी नाउन फ्रेजल नाउन की, या स्टेट्स ऑफ बीइंग, यानी मौजूदा हालत किसी चीज़ की, यानी वक्ती हालत जो होती है किसी चीज़ की, वो बयान करना. मिसाल के तौर पर कोई खुश है, सो ये एक हालत है, एक बंदा खुश है. सो हैप्पीनेस या हैप्पी, ये एक स्टेट ऑफ बीइंग है. हम इन मिसालों में यहाँ पर लिख सकते हैं हैप्पी. सो हैप्पी एज एन एडजेक्टिव, ये एक एडजेक्टिव है. इसी तरह से हमारे पास यहाँ पर और मिसालें मौजूद हैं. फास्ट, फास्ट जो है तेज़, हम कहते हैं लेपर्ड्स रन फास्ट, यानी फास्ट मतलब तेज़, ये एक एडजेक्टिव है. इसी तरह से एडजेक्टिव ऑफ कलर्स जो होते हैं, येलो, वाइट, दिस इज अ वाइट बोर्ड. सो बोर्ड इज नाउन, दिस बोर्ड इज नाउन and we say this is a white board. So the word white, this white is used for this board, white board. बोर्ड एज अ नाउन. बोर्ड क्या है, एक नाउन है, और इसको हमने बयान किया है, इसको मॉडिफाई किया है कि दिस इज़ अ वाइट बोर्ड, यानी उसकी एक खसूसियत हमने बयान की है, एक खूबी बयान की है कि ये सफ़ेद है, ये वाइट है. सो दिस वाइट इज एन एडजेक्टिव, ये एक इसमें सिफत है, इसकी एक किस्म की सिफत बयान की गई है इस वर्ड में, यानी ये सफ़ेद है, ये वाइट बोर्ड है. इस तरह से हम जर्द यानी पीले, येलो चीज़ भी कोई कह सकते हैं. हम कहते हैं द पेपर इज़ येलो, और हम कहते हैं द शर्ट इज़ येलो. सो मतलब मुख्तलिफ़ चीज़ों के लिए हम कलर्स येलो हम इस्तेमाल करते हैं. सो ये इसकी जगह हम येलो भी लिख सकते हैं, कोई चीज़ येलो हो तो उसके लिए भी हम लिख सकते हैं लार्ज, बड़ा. अब लार्ज की जगह हम एक और चीज़ भी लिख सकते हैं, स्मॉल. स्मॉल, सो स्मॉल, लाइक आई कैन से दिस बोर्ड
is small. یہ بورڈ جو ہے یہ چھوٹا ہے، اسمال ہے. سو اسمال از ان ایڈجیکٹو. یا لارج، میں کہتا ہوں میں یہاں پر 2 سرکلز بناتا ہوں، 2 سرکلز بناتا ہوں، یہ والا اور یہ والا. تو یہ میں کہتا ہوں دس، یہ لارج ہے، یہ اسمال ہے. سو یہ اس سرکل کی اس کے کمپیریزن میں خصوصیت یہ ہے کہ یہ کیا ہے، یہ لارج ہے. سو لارج از آلسو این ایڈجیکٹو. اسی طرح سے نمبر، آئی کین سے نمبر لائک 5th 6th. فلور آپ کہہ سکتے ہیں، فلور، یا آپ لوگ کہہ سکتے ہیں پوزیشن. سو 5th is an adjective, 6th is an adjective. How? اس 5th نے اس فلور کو، یعنی فلور جو کہ ایک ناؤن ہے، اس کو موڈیفائی کیا ہے، اس کو ڈسکرائب کیا ہے کہ یہ 5th فلور ہے. This is a floor, but it's 5th one. Its number is 5th. یا کسی نے پوزیشن لیا ہے کلاس میں، کسی بھی چیز میں، تو وہ پوزیشن کو ڈسکرائب کر رہا ہے یہ 6th، کہ وہ پوزیشن کون سی ہے، 6th ہے. سو دس از آلسو این ایڈجیکٹو. بیوٹیفل، خوبصورت. اگلی، بدصورت. سو یہ بھی ایک قسم کا ایڈجیکٹو ہے. گڈ، اچھا. بیڈ، برا، یہ بھی ایڈجیکٹوز ہے. سو ایک ایسا لفظ جو کہ کسی چیز کی خوبی بیان کرے یا اس کی خامی بیان کرے، تو اس لفظ کو ہم اس میں صفت بولتے ہیں، اس لفظ کو ہم بولتے ہیں ایڈجیکٹو. A word that modifies a noun. ایک ایسا لفظ جو کہ ایک کسی بھی ناؤن کا ہمیں بیان کرے خوبی یا خامی. جس طرح فریزل ناؤن، جس طرح several key points, so many substances, things like markers. So اس طرح سے یہ فریزل ناؤنز ہو گئے. اور ناؤن اسم، یعنی یہ مارکر، بورڈ، میں، یہ ساری چیزیں، بک، کوئی بک، یہ ناؤنز ہو سکتے ہیں. تو ان کو اگر یہ بیان کریں ان کی خوبی یا خامی، تو اس لفظ کو، ایسا لفظ جو خوبی یا خامی کسی ناؤن کی، اسم صفت، اسم کی بیان کرے، اس کو ہم اسم صفت بولتے ہیں یا اس کو ہم ایڈجیکٹو بولتے ہیں. سو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو ایڈجیکٹو کی سمجھ آ گئی ہوں گی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم ایڈجیکٹو کو تھوڑا یعنی یوز اس کا بتائیں گے کہ کس طرح یوز کرتے ہیں کچھ جملے، اور پھر اس کی ٹائپس بیان کریں گے. اس کی کچھ ٹائپس ہے وہ بھی بیان کریں گے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس کو کور کر لیں گے. آپ لوگ اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.